रबीउल अव्वल के इस महीने में एक कटोरी चीनी की ले लें और उस पर ये अमल कर लें। आप देखना कि ये महीना पूरा भी ना गुजरेगा, उससे पहले आपके पास कसीर तादाद में दौलत की फरावानी होगी और दुनिया में आपकी बेहतर और अच्छी ज़िंदगी गुजरेगी। जो कि हालात आपके बेखबर से नज़र आ रहे हैं, आपके हालात ऐसे पेचीदा से नज़र आ रहे हैं, आपके घर ऐसा जो बेबरकती ने डेरा डाल लिया है, इंशाअल्लाह ताला रबीउल अव्वल के इस अमल से आपके घर में बरकत ही बरकत होगी। जिस बरकत ने आपके घर आना जाना बंद कर दिया है, जिस दौलत ने आपके घर का रास्ता भूल दिया है, न कभी आती है, तो वो इंशाअल्लाह ताला आपके घर आएगी, आपके घर बरकत होगी, आपके रिस्क को कुशादा किया जाएगा। आज हम आपको अपनी एक बहन का बताया हुआ अमल, जिनको एक बुज़ुर्ग ने ये कह कर के बताया था कि ये अमल बाबा फ़रीद का बताया हुआ अमल है, आज उस अमल को हम आपके हवाले करेंगे और आप जो है बागौर हमारी बात को सुने, ताकि आज हम आपको वो अमल बताएं जो कि बाबा फ़रीद ने बताया और रबीउल अव्वल के मुतालिक बताया। और ये बरकतों वाला महीना, इस बरकते को, इस महीने की बड़ी सआदतें हैं, वो तो आपने बारहा सुना है और सुनते रहते हैं, मगर आज हमारा जो मकसद है वो आप सुने और वीडियो को स्किप ना करना, वीडियो को पूरा देखना, ताकि हम जो आपको देना चाहते हैं वो आप तक पहुंच जाए। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे, पसंद आए, लाइक करना, शेयर करना और जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आइए दोस्तों, मैं आपको अमल की तरफ लेके चलता हूं और मैं बताता हूं। हमारी एक बहन है, हमारी व्यूअर्स हैं, जिन्होंने हमसे ये अमल शेयर किया। अपना नाम उन्होंने निकहत बताया, पता और एड्रेस देने से उन्होंने इनकार किया। बहरहाल हमें अमल आप तक देना है और उन्होंने हमारी बहन ने ये बताया कि ये अमल मुझे अब से 3 साल पहले मिला था। हमारे घर के हालात बेहतर नहीं थे, बहुत मुश्किल का दौर चल रहा था। मेरे शौहर कमाते थे और बस घर की ज़रूरत कभी पूरी होती कभी ना होती, ऐसी कशमकश में हमारी ज़िंदगी कट रही थी कि उसी आलम में एक ऐसे मांगने वाले जो कि हर दरवाज़े पर सवाल नहीं करते थे, बल्कि कभी कभार आए और एक आध दरवाज़े पर सवाल किया और वापस हो जाया करते थे, कि बस उस दिन की किस्मत की बात है कि वह आने वाले शख्स हमारे दरवाज़े पर आए। आने के बाद में उन्होंने हमारे दरवाज़े पर सवाल किया, हमने उनको घर लेकर के आए, हमने उनको खाना वगैरह खिलाया, अपने घर में उनको रखा। हमने अपने उनसे पूछा है, बाबा जी हम बहुत परेशान हैं और जो है हमारे घर में बड़ी दिक्कत है, दौलत की बड़ी किल्लत है, मेरे अकेले शौहर हैं, वो कमाते हैं, हमारे घर की ज़रूरत है बहुत है, कई मेरे बच्चे हैं, हमारे अखराजात मुकम्मल नहीं हो पाते, बहुत बड़ी तंगदस्ती चल रही है। तो बाबा जी ने जवाब दिया था, कहा था, बेटी ये तो रबीउल अव्वल का महीना चल रहा है और इस रबीउल अव्वल के महीने में भी अगर तुम परेशान हो और तुम्हारे घर में बरकत नहीं है तो ये बहुत ताज्जुब की बात है। इस महीने में तो आप ये अमल कर लो, ये दुआ कर लो जो मैं तुम्हें बताने के लिए जा रहा हूँ, और जो है इससे आप देखना कि इसी महीने के अंदर अंदर आपके हालात बदलते नज़र आ जाएंगे, आप परेशानी से निजात पाते नज़र आएंगे। और उन्होंने बताया, कहा बेटी ये जो मैं अमल आपको बता रहा हूँ ये बाबा फ़रीदगंज शक्कर का बताया हुआ अमल है, आप इसको अपने पास रखो और जो मैं बता रहा हूँ इस तरीक़े से इसको पढ़ लेना, इंशाअल्लाह आप देखना पूरा साल आपके घर में बरकत होगी। जिस दौलत को लेकर तुम बहुत परेशान रहते हो वो इंशाअल्लाह तुम्हारा मुक़द्दर बनेगी, तुम्हारे घर में आएगी। कहती हैं ये बहन हमारी कि फिर मैंने ये अमल किया, उन्होंने मुझसे सिर्फ़ 1 दिन के लिए कहा था, मगर ये अमल मैं अक्सर अपने मकान में करती रहती थी और इस रबीउल अव्वल के महीने में तो मैं अक्सर करती थी। और इसकी बरकत ये हुई कि हमारे घर के हालात कुछ ही दिन में बदल गए। मेरे शौहर दर बदर यूं ही ड्यूटी किया करते थे, उनकी एक जो है प्राइवेट उसमें जॉब लग गई और उनका अच्छा कारोबार चलने लगा। रफ्ता रफ्ता हमारे घर के हालात इतने बेहतर हो गए कि हम बहुत अच्छी ज़िंदगी जीने लगे। तो मैं वही अमल आपको शेयर कर रहा हूँ जो कि बताया गया है। अमल क्या है? अमल उन बुज़ुर्ग ने जो हमारी बहन को बताया वो अमल इस तरीक़े से है, आप जो है बागौर सुन लें और इसको अमल कर लें और याद कर लें। देखें उन्होंने बताया कि रबीउल अव्वल के किसी भी दिन
کسی بھی دن کسی بھی تاریخ میں کسی بھی وقت میں بس مکروہات کے وقت کو چھوڑ کر یہ عمل کر لو۔ سب سے اول میں تو آپ نے وضو کرنا ہے۔ عمل کی جو قید ہے وہ صرف ایک دن ہے، اور آپ چاہیں تو اس کو روز بھی کر لیں، دوسرے دن کر لیں، پورے ہفتے میں ایک بار کر لیں، وہ آپ کی مرضی ہے، جتنا کریں گے اتنا فیض آپ کو مل جائے گا۔ آپ نے سب سے پہلے وضو کر لینا ہے۔ وضو کرنے کے بعد اپنے دل میں ایک ارادہ رکھ لیں، اور یہ جو عمل ہے خاص کر گھر میں برکت کے لیے، دولت کے لیے ہے، اور ایک بار اپنا ارادہ بھی کر لیں۔ آپ جو آپ نے ارادہ کر لیا ہے، آپ نے ایک کٹوری چینی کی لے لینی ہے، یا شکر کی یا گڑ کی، بہرحال ایک میٹھی چیز کی ایک کٹوری لے لینی ہے، مگر ہمارے گھروں میں عموماً چینی زیادہ ہے اس وقت میں، ہر گھر میں چینی ہی چل رہی ہے، تو بہتر ہوگا آپ چینی ایک کٹوری لے لیں۔ لینے کے بعد میں اپنے سامنے رکھ لیں، اور سامنے رکھنے کے بعد میں اس پہ 7 مرتبہ یا 3 مرتبہ درود پاک پڑھیں۔ درود ابراہیمی یا اس کے علاوہ کوئی اور درود پاک 7 مرتبہ یا 3 مرتبہ آپ نے پڑھ لیا۔ اس کے بعد میں 11 مرتبہ اس پر استغفر اللہ پڑھنا، 11 مرتبہ استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ کی تلاوت کرنا۔ اس کے بعد میں 11 مرتبہ اس پر جو ہے سورہ کوثر کی تلاوت کرنا، جو کہ قرآن مجید کی سب سے چھوٹی سورت ہے، جسے انا اعطیناک کل کوثر کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ تو سورہ کوثر کی تلاوت کرنا کتنی مرتبہ؟ صرف 11 مرتبہ۔ اس کے بعد میں پھر 11 مرتبہ آپ نے اس پر سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ کی تلاوت کرنا ہے۔ 11 مرتبہ آپ جب سبحان اللہ پڑھ لیں تو اس کے بعد میں 3 مرتبہ یا 7 مرتبہ جو آپ نے اول میں پڑھا تھا اتنی ہی مرتبہ آخر میں آ کر بھی اس پر درود پاک پڑھ لیں۔ درود پاک پڑھنے کے بعد میں آپ نے جو سامنے میٹھی چیز رکھی ہے، چینی، گڑ وغیرہ، شکر وغیرہ، تو آپ نے اس پہ دم کر دینا ہے۔ پھر اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر رب کعبہ کے حضور دعا کرنا ہے، مولا اس مہینے کی برکت سے، اس عمل کی برکت سے پروردگار میرے رزق کو کشادہ فرما، میری دولت میں برکتیں پیدا فرما، میرے گھر میں کاروبار میں خوب برکتیں پیدا فرما، آقا کی پیدائش کے مہینے کی برکتوں کے صدقے مولا میری دعاؤں کو قبول فرما۔ آپ نے ہاتھوں کو اٹھا کر اللہ کے حضور دعا کر لینا ہے۔ دعا کرنے کے بعد میں پھر آپ نے اس چینی کا کیا کرنا ہے؟ اس چینی کا آپ نے صدقہ کرنا ہے۔ یا تو یوں ہی یہ چینی آپ کسی تک پہنچا دیں، کسی غریب تک، کسی مفلس تک، یا پھر اگر آپ اس کو ایسے نہیں پہنچا سکتے تو پھر اس چینی کی آپ کوئی میٹھی چیز بنا لیں۔ ربیع الاول میں تو ویسے بھی ہمارے ہاں تبرکات بٹا کرتے ہیں، اس کا میٹھے چاول بنا لیں، کھیر بنا لیں، حلوہ بنا لیں، کوئی بھی میٹھی چیز بنا کر بچوں میں آپ تقسیم کر دیں، کوئی کسی کو شک بھی نہیں ہوگا، شک کی بات بھی نہیں ہے، اس میں کوئی کسی پر ہم نے ظلم نہیں کیا ہے، کسی کو ہم نے پریشان کرنے کے لیے عمل نہیں کیا ہے، بس ہم نے تو یہ میٹھی چیز بانٹنی ہے برکت کے لیے، اللہ اس کی برکت سے ہمارے گھر میں برکت دے گا، اور باقی کوئی پریشانی کسی پر اللہ کے کرم سے نہیں آئے گی۔ آپ نے اس میٹھی چیز کو بنا کر کے لوگوں میں صدقہ کر دینا ہے، بانٹ دینا ہے۔ انشاءاللہ آپ دیکھنا اس عمل سے چند دن کے اندر اندر آپ کے گھر کی غربت ختم ہو کے گھر کے اندر برکت ہی برکت آ جائے گی۔